मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात को मानिए। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात को मानने वाला, साहबा की बात को मानने वाला कामयाब है। हमारे को हुक्म यहीं तक दिया गया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया कि मेरे और मेरे रसूल की पैरवी करो। बहुत जगहों पर फरमाया है। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे और मेरे साहबा की पैरवी करने वाला फिरका जन्नत में जाएगा। यहां पर इस्लाम का एंड हो गया है मेरे प्यारे दोस्तों, इससे आगे इस्लाम नहीं है। हम अपने इमामों की पैरवी करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और साहबा की और अल्लाह की बात को छोड़कर इमामों की पगम एक वली ओलियों की पैरवी करते हैं, उनकी किताबें पढ़ते हैं, उन पर अमल करते हैं। ये हमारे ऊपर जायज नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों। ये मुशरिक है। मुशरिक लोग कब्र परस्ती की तरफ ले जाने के लिए एक से एक हदीसें लाएंगे, मुसलमानों को बेवकूफ बनाएंगे, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से कहीं पर भी सबूत नहीं है। मुझे ये बताइए, जब पूरी कुरान नाजिल हुई तो अल्लाह ताला भूल गया था क्या ये बताना कि जो दुनिया के अंदर आए नबी और वो फोत हो गए, वो तुम्हारे हाजत रवा है, वो तुम्हारी हाजत रवाई पूरी करते हैं, वो तुम्हारी मुश्किल कुशा है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर ये आयत क्यों नाजिल ने फरमाई कि फौत शुदा वली ओलिया नबी वो तुम्हारे हाजत रवा है, तुम्हारी मुश्किल कुशा, उनसे मांगा करो। ये अल्लाह ताला ने आयत नाजिल क्यों नहीं फरमाई? और फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को क्यों नहीं बताया कि मेरी वफात के बाद तुम मेरे से मांगना, मैं तुम्हारा मुश्किल कुशा हूं, मैं तुम्हारी मुश्किलें दूर करने वाला हूं। अल्लाह के रसूल ने क्यों नहीं फरमाया? और साहबा ने क्यों नहीं फरमाया? साहबा ने क्यों नहीं फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मुश्किल कुशा है, वफात होने के बाद मुश्किल कुशा है। जब वो दुनिया के अंदर मौजूद थे तो मुश्किल कुशा थे, वो मुश्किलों का हल किया करते थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया एक दूसरे की मदद करने का। लेकिन जो इंसान फोत हो गया, जो इस दुनिया से चला गया, जो अल्लाह के पास चला गया, अल्लाह ताला ने कहीं पर भी कोई हुक्म नहीं दिया कि वो तुम्हारे मददगार है, वो तुम्हारी मदद करते हैं, तुम्हारी मुश्किल कुशाई करते हैं। कहीं पर भी नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों। फिर आ जाइए सूरह अल मोमिन आयत नंबर 117। और जो कोई अल्लाह के साथ किसी और माबूद को पुकारे जिनके पास कोई दलील नहीं हो, तो उसका हिसाब उसके रब के पास। अल्लाह ताला ने साफ फरमा दिया कि अल्लाह को छोड़कर जिसको मुश्किल कुशा मानते हो और जिस तरीके से तुम अल्लाह को पुकारते हो उसी तरीके से तुम उनको पुकारते हो, और तुम्हारे पास अगर कोई दलील नहीं है, कोई सबूत नहीं है अल्लाह और अल्लाह के रसूल से, तो उसका हिसाब अल्लाह के पास है। हिसाब अल्लाह ताला लेगा। समझे मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला जर्रे जर्रे से वाकिफ है। कुरान के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं तुम्हारे दिलों का हाल भी जानता हूं, मैं तुम्हारे को देखता हूं, तुम्हारी हर बातों को सुनता हूं। अब मुझे बताइए, हमारे ऊपर जब मुश्किलें आ जाती है, हम कहीं पर भी हो, मान लो जंगल में अकेले हमारे ऊपर कोई मुसीबत आ गई, तो हम अल्लाह को पुकारते हैं, या अल्लाह हमारी मदद फरमा, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दिलों का हाल जानता हूं, मैं सुनता हूं, इसलिए हम अल्लाह को पुकारते हैं। मुझे एक भी दलील दे दो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि तुम इंडिया में बैठकर मुझे पुकारोगे तो मैं मदीना में बैठा हुआ तुम्हारी पुकार सुनूंगा। एक भी दलील दे दो। कोई दलील नहीं है। जब हम अल्लाह को जिस तरीके से पुकारते उसी तरीके से हम फौतशुदा लोगों को अगर पुकारते हैं, तो हमारे पुकारने में अल्लाह को पुकारने में और वली उलिया जो फौतशुदा उनको पुकारने में क्या फर्क रहा? हम जिस तरीके से अल्लाह को पुकारते हैं उसी तरीके से अगर उनको पुकारते हैं, तो ये अल्लाह के साथ शिरक है कि नहीं? क्या जो सुनने की, देखने की जो ताकत अल्लाह के पास है, वही ताकतवर हमने उनको मान लिया, वली ओलियाओं को जो फौतशुदा हैं, तो ये शिरक है कि नहीं है? क्या हमने अल्लाह के बराबर उनको बना दिया? अल्लाह के पास जो ताकत है वही ताकतवर हमने उनको बना दिया कि वही ताकत इनके पास है, तो ये शिरक है कि नहीं है? मुझे ये बताइए। हमारे सामने अगर इंसान हो तो हम उसको कह सकते हैं हमारी मदद करो, ये कोई शिरक नहीं। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि एक दूसरे की मदद करो, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मदद किया करते थे, साहबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद किया करते थे। लेकिन अगर आपका बाप भाई अगर फोत हो गया तो वो तुम्हारी मदद कर सकता है क्या? तुम कब्र पर जाके खड़े हो जाओ, रोज क़यामत तक खड़ा रहो, वो तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। लेकिन जिंदा अगर तुम्हारा बाप भाई या तुम्हारे सामने है, उसको आप कहोगे कि आप मेरी मदद करो, तो वो तुम्हारी जरूर मदद करेंगे। समझे? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला फोतशुदा नहीं है। अल्लाह जिंदा है और हमेशा जिंदा रहने वाला है, और मदद जिंदा ही करता है। जो इंसान दुनिया से आया तो चला गया इस दुनिया से फोत होकर, वो मददगार नहीं है। जो जिंदा है वही मददगार है। समझे? फिर आ जाइए मेरे प्यारे दोस्तों, सूरह अल आराफ आयत नंबर 196 197। अल्लाह ताला अपने रसूल से कहता है कि तुम ऐसे कहो कि मेरा मददगार तो अल्लाह ही है जिसने बरहक किताबें नाजिल की है, और वो नेक लोगों को दोस्त रखता है। और तुम जिनको अल्लाह के सिवा पुकारते वो ना तो तुम्हारी मदद करने की ताकत रखते हैं और ना वो खुद अपनी मदद कर सकते हैं। तुम जिनको पुकारते हो ना वली औलियाओं को, वो खुद अपनी ताकत नहीं कर सकते।
وہ خود اپنی مدد نہیں کر سکتے، تمہاری کیا مدد کریں گے؟ میں نے خود 17 سال تک پکارا ہے ولی اولیاؤں کے مزاروں پر جا جا کے، کسی نے میری مدد نہیں کی۔ یہاں پہ کیا یہ آیت جھوٹ بول رہی ہے؟ قرآن جھوٹ ہے کیا یہ؟ پھر آ جائے سورہ المومن آیت نمبر 60، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارا رب کہتا ہے کہ مجھے پکارو، میں ہی تمہاری دعا قبول کروں گا، اور جو لوگ گھمنڈ میں آ کر میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں وہ ضرور بے عزت اور رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ کیا یہ جھوٹ ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ کیا یہ جھوٹ ہے؟ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری وفات کے بعد مجھے پکارنا، میں تمہاری پکار سنوں گا، تمہاری دعا قبول کروں گا؟ کیا فرمایا؟ کوئی دلیل ہے تمہارے پاس؟ کوئی دلیل نہیں ہے۔ صحابہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ نے کسی نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے نہیں پکارا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حسن اور حسین کے اوپر کربلا کے اندر کتنی بڑی مصیبتیں آئی تھی، لیکن حسن حسین نے بھی اپنے نانا کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے نہیں پکارا۔ انہوں نے اپنی جانیں قربان کر دی، اپنی گردنیں کٹوا دی، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی بھی انہوں نے نہیں پکارا مدد کے لیے۔ میرے پیارے دوستو، یہ بیوقوف بناتے ہیں، من گھڑت حدیث لا لا کر بیوقوف بناتے ہیں قبر پرستی کی طرف لے جانے کے لیے۔ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مددگار ہوتے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر اپنی امت کو کیوں نہیں بتایا، صحابہ کو کیوں نہیں بتایا کہ میری وفات کے بعد مجھے پکارنا، میں تمہارا مددگار ہوں، مدد کروں گا۔ میرے پیارے دوستو، قرآن سورہ آل عمران آیت نمبر 160، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی بھی تم پر غالب آنے والا نہیں ہے، اور اللہ تمہیں تنہا اکیلا چھوڑ دے تو پھر کون ہے جو تمہاری مدد کرے؟ اور مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ پر ہی بھروسہ رکھے۔ اللہ جس کی مدد کرنا چاہے نا، تو اس انسان کے اوپر کوئی دوسرا کوئی غالب نہیں آ سکتا، اور اللہ جسے تنہا اکیلا چھوڑ دے، مصیبت میں چھوڑ دے، تو پھر اس کی مصیبتوں کو کوئی دور نہیں کر سکتا۔ اور مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ پر ہی بھروسہ رکھے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے جھوٹ فرمایا؟ جو مومن ہوگا، جو مشرک نہیں ہوگا، وہ اللہ پر ایمان رکھے گا۔ سمجھے؟ یہاں پہ صاف آ گیا۔ پھر آ جائیے سورہ البقرہ آیت نمبر 153، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے لوگو، تم جو ایمان لائے ہو تم صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو، یقیناً اللہ صبر کرنے والے کے ساتھ ہے۔ اللہ خود کہتا ہے کہ میں صبر کرنے کے والے کے ساتھ ہوں۔ نماز سے، صبر سے تم مدد چاہو، مدد حاصل کرو۔ کیا یہ جھوٹ ہے؟ قبر پرست نہیں مانیں گے۔ پھر آ جائے سورہ یونس آیت نمبر 107، اور اگر اللہ تمہیں کوئی تکلیف دکھ پہنچا دے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو دور کر دے، اور اللہ تمہیں کوئی بھلائی پہنچانے کا ارادہ کر لے تو اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ بتائیے۔ پھر آ جائے حدیث صحیح بخاری، رسول صلی اللہ 6321 نمبر، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب تبارک تعالی ہر رات دنیای آسمان پر آتا ہے، اس وقت جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے، اور فرماتا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی دعا قبول کروں، اور کون ہے جو مجھ سے مانگتا ہے کہ میں اسے دوں، اور کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے کہ میں اسے بخش دوں۔ کیا یہ جھوٹ ہے؟ یہ جھوٹ ہے کیا؟ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ان مشرکوں سے بچو۔ یہ قرآن کو نہیں مانتے، یہ قرآن کو جھٹلاتے ہیں، یہ لوگوں کو قبر پرستی کی طرف لے جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اما عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرے میں کیوں دفن کیا گیا؟ ان قبر پرستوں کے ڈر سے دفن کیا گیا۔ یہ قبر پرست کہیں آ کر ان کی پوجا پاٹ شروع نہ کر دیں، قبر پرستی شروع نہ کر دیں۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس 12 سال سوئی، ان قبر پرستوں کے ڈر سے کہ یہ قبر پرست کہیں سے آ جائیں گے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پرستی شروع کر دیں گے، یہ دیا اگربتی چادریں وغیرہ اس میلے لگانا شروع کر دیں گے۔ اس ڈر کے مارے اما عائشہ رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس 12 سال قریب سوئی ہے، اور اس ڈر کے وجہ سے اما عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرے کے اندر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دفنایا گیا تاکہ بند رہے۔ سمجھے؟ میرے پیارے دوستو، ان مشرکوں سے بچو، ان قبر پرستوں سے بچو، ان سے قرآن اور حدیث کی طرف آؤ۔